अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। एरीज यानी बुर्जे हमल जुलाई 2026 आपकी ज़िंदगी में एक ऐसे मरहले का आगाज़ करने वाला है जहां आपको सिर्फ नई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलेंगी बल्कि आपकी शख्सियत, सोच और फैसलों को भी एक नई सिमत मिल सकती है। इस महीने में सन की एनर्जी आपके चौथे घर पर रोशनी डाल रही है, जिसकी वजह से घर, ख़ानदान, जज्बाती सुकून और अंदरूनी इस्तेहकाम आपकी अवलिन तरजीह रहेगा। दूसरी तरफ जुपिटर आपकी गुफ्तगू, सीखने और नए ताल्लुकात बनाने की सलाहियत में इजाफा करेगा, इसलिए जो लोग अपने ख्यालात को सही अंदाज में पेश करेंगे वो दूसरों पर गहरा असर छोड़ सकेंगे। सैटर्न की मौजूदगी ये इशारा देती है कि जल्दबाजी की बजाय मुस्तकिल मिजाजी आपके लिए कामयाबियों का रास्ता खोलेगी। अगर आपने पिछले कुछ महीनों में मुश्किलात, ताख़ीर या मायूसी का सामना किया था तो जुलाई 2026 इन तजर्बात का मकसद वाज़ेह करेगा। ये महीना आपको इस बात के लिए तैयार करेगा कि आने वाले महीनों में आप सिर्फ हालात का शिकार न रहें बल्कि खुद अपनी तकदीर के फैसले करने वाले बने। कुछ ऐसे राज भी सामने आएंगे एरीज जो पहले धुंधले थे, और यही सोच आपको आइंदा फैसलों में मजबूत बनाएगी। इस महीने की सबसे बड़ी और ताकतवर एनर्जी यही है कि आप अपनी अंदरूनी ताकत को पहचानें, क्योंकि आने वाला वक्त सिर्फ उन लोगों के हक में होगा जो खौफ की बजाय एतमाद का इंतखाब करेंगे। फाइनेंस के हवाले से जुलाई 2026 एरीज आप लोगों को एक नई हिकमत अमली अपनाने का मैसेज दे रहा है। मार्स की एनर्जी आपको ज़्यादा मेहनत करने पर आमादा करेगी, जबकि सैटर्न आपको याद दिलाता है कि सिर्फ मेहनत काफ़ी नहीं बल्कि बेहतरीन प्लानिंग भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो नई डील्स, नए क्लाइंट्स या आमदन के इजाफी ज़राए सामने आ सकते हैं, लेकिन हर पेशकश कबूल करने से पहले अच्छी तरह तहकीक करना एरीज ज़रूरी होगा। जॉब करने वाले एरीज अफराद के लिए ये महीना रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में इजाफा लेकर आया है और नई जिम्मेदारियों के ज़रिए तरक्की के दरवाजे खुल सकते हैं। जुलाई आपको पैसे कमाने से ज़्यादा पैसे संभालने का हुनर सिखा रहा है। फजूल अखराजात कम करने, बचत बढ़ाने और फ्यूचर के लिए प्लानिंग को मजबूत करने के लिए ये मुनासिब वक्त है। अगर आप किसी नई सरमायाकारी के बारे में एरीज सोच रहे हैं तो जल्दबाजी की बजाय मुकम्मल मालूमात हासिल करें। फ्यूचर के लिए अपनी बुनियादें मजबूत करें, ये सबसे बेहतरीन वक्त है। अगर आप किसी नई सरमायाकारी में जा रहे हैं तो जल्दबाजी की बजाय मुकम्मल मालूमात ज़रूर हासिल कीजिएगा। बाज़ अफराद को किसी पुराने कर्ज, रुकी हुई रकम या माली तनाज़े में पॉजिटिव पेशरफ्त भी नज़र आ सकती है। याद रखें, इस महीने की असल तैयारी ये नहीं कि आप कितना कमाते हैं, बल्कि ये है कि आप अपनी कमाई को किस अक्लमंदी के साथ इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यही आदत आने वाले दिनों में आपकी सबसे बड़ी ताकत बनेगी। मोहब्बत, अज़वाजी ज़िंदगी और रिलेशनशिप के हवाले से जुलाई 2026 एरीज आप लोगों के लिए जज्बाती शऊर का इम्तिहान हो सकता है और इनाम भी। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो इस महीने गलतफहमी ख़त्म करने, दिल की बात कहने और एतमाद बहाल करने का बेहतरीन मौका मिल सकता है। वीनस की पॉजिटिव एनर्जी मोहब्बत में नरमी और कशिश पैदा करेगी, लेकिन अगर ज़िद या अना गालिब रही तो छोटे इख्तलाफ भी बड़े बन सकते हैं। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं उनके लिए अचानक किसी दिलचस्प शख्सियत से मुलाकात के मामलात बनते नज़र आते हैं, ख़ास तौर पर सफ़र, सोशल मीडिया या किसी तालीमी या पेशा वराना माहौल के ज़रिए। शादीशुदा कैंसरियन अफराद को अपने शरीके हयात की ज़रूरियात को ज़्यादा समझने की ज़रूरत होगी, क्योंकि इस महीने रिलेशनशिप सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि रवैयों से मजबूत होंगे। फैमिली के किसी फ़र्द के साथ पुराना इख्तलाफ भी ख़त्म होने के मामलात बनते नज़र आते हैं। जुलाई चूँकि आपको ये सिखा रहा है कि मजबूत रिश्ते सिर्फ मोहब्बत से नहीं बल्कि बर्दाश्त, एहतराम और मुसलसल तवज्जो से बनते हैं। अगर आप इस सबक को एरी समझ गए तो आने वाले महीनों में आपकी जज्बाती ज़िंदगी पहले से कहीं ज़्यादा बैलेंस और खुशगवार हो सकती है। कैरियर, एजुकेशन और ज़ाती तरक्की के हवाले से जुलाई 2026 एरीज एक फ़ैसला कुन महीना है। मरकरी की पोजीशन आपकी जहनी सतह, तज्ज़ियाती सोच और सीखने की रफ्तार को बेहतर बनाएगी, इसलिए नए कोर्सेज़, नई स्किल या किसी अहम इम्तिहान की तैयारी के लिए ये वक्त बहुत बेहतरीन है। अगर आप यूट्यूब, ऑनलाइन बिजनेस, फ्रीलांसिंग या डिजिटल दुनिया से वाबस्ता हैं तो नई हिकमत अमली, बेहतर प्लानिंग और मुस्तकिल मिजाजी आपको बेहतरीन रिज़ल्ट देगी। बाज़ अफराद को किसी सीनियर शख्सियत, उस्ताद या रहनुमा से ऐसी गाइडेंस मिल सकती है जो उनकी सोच बदल देगी। इस महीने में आपको बार बार ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी जहां आपको अपनी पुरानी आदतों और नए मामलात में से एक का इंतखाब करना होगा।
آپ کو چاہیے کہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں، کیونکہ ترقی ہمیشہ نئے راستے اختیار کرنے والوں کا مقدر بنتی ہے۔ اگر آپ اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور مسلسل کوشش جاری رکھیں تو جولائی آپ کے مستقبل کی مضبوط بنیاد رکھ سکتا ہے۔ یاد رکھیں ایریز، اس مہینے کی ہر چھوٹی کامیابی آنے والے بڑے خوابوں کی تیاری ہے۔ روحانی اعتبار سے جولائی 2026 آپ لوگوں کے لیے بیداری، خود احتسابی اور اندرونی سکون کا مہینہ ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ محسوس کریں گے کہ بعض لوگ آہستہ آہستہ آپ کی زندگی سے دور ہو رہے ہیں، جبکہ کچھ نئے لوگ آپ کے قریب آئے ہیں۔ یہ تبدیلی اتفاق نہیں بلکہ آپ کے لیے پلینٹس کی ترتیب کا ایک حصہ ہے۔ اگر آپ مسلسل دعا، استغفار اور درود پاک کی تلاوت کے ساتھ ساتھ پازیٹیو سوچ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو ذہنی دباؤ میں واضح کمی ہوگی، خواب آپ کو زیادہ معنی خیز آئیں گے اور بعض اوقات آپ کا وجدان آپ کو ایسے فیصلوں کی طرف رہنمائی دے گا جو بعد میں درست ثابت ہوں گے۔ حسد، نیگیٹو انرجی یا غیر ضروری بحث سے دور رہنا آپ کے لیے اس ٹائم پیریڈ میں فائدہ مند ہے۔ یہ مہینہ آپ کو احساس دلائے گا کہ ہر نقصان دراصل بڑے فائدے کی تیاری ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ماضی کے دکھوں کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو روحانی طور پر ایک نئی طاقت آپ کے اندر پیدا ہوگی۔ جولائی آپ کو باہر کی دنیا جیتنے سے پہلے اپنے اندر کی دنیا کو مضبوط بنانے کے لیے تیار کر رہا ہے، کیونکہ اصل کامیابی وہی حاصل کرتا ہے ایریز جس کا دل مطمئن اور ارادے مضبوط ہوں۔ اگر پورے جولائی 2026 کے میسج کو ایک جملے میں بیان کیا جائے تو وہ یہی ہوگا کہ یہ مہینہ آپ کو ایک نئی زندگی کے لیے تیار کر رہا ہے، چاہے وہ مالی میدان ہو، محبت ہو، کیریئر ہو یا روحانی سفر۔ ہر جگہ آپ کو پرانی رکاوٹوں سے اب نکال کر ایک نئے مرحلے میں داخل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ممکن ہے کچھ راستے بند ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں، لیکن انہی بند دروازوں کے پیچھے نئی اپرچونٹیز آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ اس مہینے جلد بازی سے گریز کیجیے گا، اپنے فیصلے سوچ سمجھ کر کریں اور ہر تجربے کو ایک سبق کے طور پر قبول کریں۔ یاد رکھیں ایریز، آپ کی سب سے بڑی طاقت آپ کی ہمت کی عادت اور دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کی صلاحیت ہے، اور جولائی انہی خوبیوں کو مزید نکھارنے آیا ہے۔ اگر آپ اس مہینے میں اپنے اندر اعتماد، نظم و ضبط اور پازیٹیو سوچ پیدا کر لیتے ہیں تو آنے والے دنوں میں آپ کی توقعات سے کہیں زیادہ خوشیاں آپ کو حاصل ہوں گے۔ اس لیے خوف کو چھوڑیں، اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور نئے سفر کا استقبال کریں، کیونکہ جولائی آپ کو صرف ایک مہینے کے لیے نہیں بلکہ آنے والے فیوچر کے لیے بڑی کامیابیوں کے لیے تیار کر رہا ہے۔ اوور آل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں اور جتنا ہو سکے اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، کیونکہ میں بار بار کہتی ہوں جتنا آپ کا تعلق رب سے مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور شیئر کریں، اور شیئر کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔